नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। गोशा नूर चैनल पर जो दुआओं के सिलसिले में हमने एक सीरीज़ शुरू की है, ये उसी सिलसिले का प्रोग्राम है। हमने बात की थी दुआओं की अहमियत पर और कौन कौन सी दुआएं हमें मांगनी चाहिए। तो मैंने अर्ज़ किया था कि बहुत सारी दुआएं हैं, हम सारी की सारी दुआएं अगर कोशिश भी करें तो नहीं मांग सकते, अगर मांगेंगे तो उसको मुस्तकिल बरकरार नहीं रख सकते। तो ऐसा अमल बहुत पसंदीदा है जो भले थोड़ा हो लेकिन उसको हम अपनी ज़िंदगी में हमेशा के लिए शामिल कर लें। तो हमें करना ये है कि कोशिश ये करनी चाहिए कि जो दुआएं हमें मांगनी है उनको हम सिलेक्ट कर लें। हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है उसके मुताबिक जो दुआएं हैं वो हम सिलेक्ट करें और उनको फिर अपनी रूटीन में शामिल कर लें। जिस तरह हम देखते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ दुआएं हमें ऐसी बताई हैं कि जो सुबह और शाम दोनों टाइम हमें मांगनी चाहिए। और इसके अलावा कुछ दुआएं जो हैं वो नमाज़ों के बाद मांगने के लिए कहा गया है। फिर इसके अलावा हम देखते हैं कि हमारी कुछ ऐसी अपनी मसाइल होते हैं जिनको हमें हल करना होता है, तो हम उनके लिए जो दुआएं मांगे उनको हमने कब मांगना है। और फिर इसी तरह हम देखते हैं कि जैसे कुछ तबीयतें ऐसी होती हैं, हर इंसान की नेचर मुख्तलिफ है ना, तो कुछ तबीयतों का मिलान ऐसा होता है कि उनमें कुछ मसाइल होते हैं, जैसे सुस्ती और काहली कुछ लोगों के ऊपर गालिब होती है, तो उनके लिए उनको फिर जो दुआ तालीम की गई, ये सारी बातें हमने पहले भी डिस्कस की थी और अभी भी इसको ज़िम्नन मैंने अर्ज़ किया। तो आज हम जिस दुआ की बात करेंगे उसको हमें वो हदीस की किताबों में या दुआओं की किताबों में सैयदुल इस्तग़फ़ार के नाम से नज़र आती है। इसके बारे में हज़रत शद्दाद बिन औस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स ये दुआ यानी सैयदुल इस्तग़फ़ार सुबह को सिद्के दिल से पढ़ेगा, फिर उसी दिन शाम से पहले मर जाए, वो शख्स जन्नती होगा। और जो शख्स रात को पढ़ेगा सुबह से पहले मर जाए वो जन्नती होगा। ये मिशकात शरीफ की हदीस जो है यहाँ मैंने अर्ज़ की। तो अब हम सैयदुल इस्तग़फ़ार को तर्जुमे के साथ देख लेते हैं, इसको समझ लेते हैं और इसे हमें अपनी सुबह शाम की दुआओं में शामिल कर लेना चाहिए। सुबह शाम की हम वो दुआएं शामिल करेंगे, कोशिश वो करेंगे कि जो हिफाजत की हों, जो हमारी नागहानी आफ़ात से बचने की हों और जो हमारी आखिरत में हमारे काम आने वाली हों, वो दुआएं जो हैं हम सुबह शाम की दुआओं में शामिल करेंगे। तो इसको भी हमें सुबह शाम की दुआओं में शामिल करना चाहिए, क्योंकि इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें अपनी अगली ज़िंदगी की वईद दी है कि हमारी जो अगली ज़िंदगी है उसमें राहत का सामान है। इस दुआ को पढ़ने वाले के लिए ये वईद दी गई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा अंता रब्बी ला इलाहा इल्ला अंता। ऐ मेरे रब, आपके सिवा कोई माबूद नहीं है। खलक़तनी, आपने मुझे तख्लीक किया, आपने मुझे बनाया। व अना अब्दुका, और मैं आपका बंदा हूँ। व अना अला अहदिका, और मैं आपसे किए हुए अहद व वादिका, और आपसे किए हुए वादे पर कायम हूँ। मस्ततातु, जितनी मेरी इस्तिताअत है, यानी अपनी इस्तिताअत के मुताबिक इकरार इंसान से करवाया जा रहा है कि मैं जो आपसे मैंने वादा किया है। कौन सा वादा है? हमने कलमा पढ़ने के बाद जो हमने इकरार किया है, जो वादा किया है कि अल्लाह एक है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं और उनके सिवा कोई माबूद नहीं है, कोई इबादत के लायक नहीं है। ये जो वादा हमने किया, इकरार किया, इसके ऊपर मैं अपनी जितनी मेरी इस्तिताअत है उसके मुताबिक मैं कायम हूँ।
اعوذ बिका میں پناہ مانگتا ہوں آپ کی، من شر ما صنعت برے کاموں کے وبال سے جو میں نے کیے، ابوء لک بنعمتک علیہ مجھے اقرار ہے اس احسان کا جو مجھ پر آپ کا ہے، وابوء بذنبی اور مجھے اعتراف ہے اپنے گناہوں کا، فاغفر لی پس بخش دیجئے میرے لیے میرے گناہوں کو، فَإِنَّهُ لَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا أَنْتَ کیونکہ کوئی نہیں بخشتا گناہ آپ کے سوا۔ یہ کتنا خوبصورت ایک اقرار ہے، ایک استغفار ہے، کتنی خوبصورت انداز میں ہمیں سکھائی گئی کرنی، کیونکہ دیکھیں جو اسلام کا جب ہم معیار پڑھتے ہیں، ہم جب اسلام کی تعلیمات کو جانتے ہیں تو اس کا معیار بہت بلند ہے۔ میں نے جیسے عرض کی تھی نا کہ انسان یا تو مومن ہوتا ہے، وہ اسلام کو قبول کر لیتا ہے تو اللہ نے کہا ہے کہ پورے کے پورے اس میں داخل ہو جاؤ، یا تو وہ مومن ہوتا ہے یا کافر ہوتا ہے، لیکن ایک اس میں تیسرا درجہ جو ہوتا ہے وہ منافق کا ہوتا ہے۔ جو منافق ہے وہ بظاہر تو اسلام کو قبول کیے ہوئے ہوتا ہے، لیکن اس کے اندر اسلام چونکہ اترا نہیں ہے، اس وجہ سے کیا ہے کہ وہ بظاہر وہ ایمان والوں میں بیٹھے گا، لیکن اس کے دل کے اندر نہیں اترا اسلام، تو وہ دل سے اس کو اچھا نہیں جانے گا اور اپنے کیے پر اپنے گناہوں پر نادم بھی نہیں ہوگا، تو اس کے لیے بہت سخت وعید ہے، اس سے ہدایت کی توفیق چھین لی جاتی ہے، اور اس کے لیے قرآن میں جو آیات آتی ہیں منافقین کے لیے ہمیں پتہ ہے کہ وہ سب سے نچلے درجے میں ہوں گے جہنم کے، اور ان کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی کہا گیا تھا کہ اگر آپ 70 بار بھی ان کے لیے دعا کریں، وہ جو عبداللہ بن ابی تھا منافق، تو اس کی بخشش نہیں ہوگی۔ تو جو منافقت ہے یہ سب سے خطرناک درجہ ہے۔ اچھا، اب ایک چوتھی چیز آتی ہے کہ ہم نے اسلام کو قبول کر لیا، لیکن ہم اس کے معیار پر پورے نہیں اترتے، تو اس کے لیے جو بزرگ ہیں وہ کیا تربیت کرتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں اقبالی مجرم بن جانا چاہیے، ہم اللہ کے پاس اپنے گناہوں کا اقرار کر لیں، اور یہی اسلام کا مزاج ہے۔ ہم دیکھتے ہیں نا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو دعائیں مانگنی ہمیں سکھائیں، اپنے اتنے قریبی عزیز سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو دعا مانگنی سکھائی تھی، اس کے بھی یہی الفاظ ہیں نا کہ اللہ جو میں نے ظلم کی اپنی جان پر، تو مطلب کہ ایک مومن جو ہے وہ اقبالی مجرم بن جاتے ہیں اپنے رب کے آگے، وہ مان لیتا ہے، وہ سرنڈر کر جاتا ہے، وہ کہتا ہے اللہ جو گناہ جو کوتاہیاں ہوں گئی وہ مجھے معاف فرما۔ اور یہ جو سید الاستغفار ہے یہ اپنے اقبال جرم کا بہترین انداز ہے، جو ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے الفاظ میں کر رہے ہیں اللہ کے حضور، کتنے خوبصورت انداز میں ہم اپنے جرائم کا اقرار کر رہے ہیں۔ اور جو اقبالی مجرم بن گیا، اگر اس نے صبح یہ الفاظ تہہ دل سے اپنے رب کے آگے ادا کر دیے، تو میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرما دیا کہ یہ اگر شام تک چلا گیا اس دنیا سے تو یہ جہنم میں نہیں جائے گا، اور اگر اس نے شام کو پڑھ لی اور صبح تک اس کی وفات ہو گئی تو یہ جہنم میں نہیں جائے گا۔ کیوں؟ کیونکہ یہ اقرار کر رہا ہے اپنی کم مائیگی کا، اور رب سے مغفرت مانگ رہا ہے، رب سے بخشش مانگ رہا ہے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ آپ سے اجازت چاہوں گی اس دعا کے ساتھ کہ اللہ کریم ہمیں اس دعا کو روزانہ پڑھنے کی، سمجھ کر پڑھنے کی ہمت اور توفیق دیں، اور اس پیغام کو پھیلانے میں آپ میرا ساتھ دیں، اپنے حلقہ احباب کی خواتین تک یہ میسیجز ضرور پہنچائیں تاکہ کسی کی ہدایت کا ہم بھی سبب بن جائیں۔ السلام علیکم۔